अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ़ यू। तो एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल टियारा एकेडमी में। जैसा कि आपको मालूम है कि ये वीडियो एनटीए यूजीसी नेट जेआरएफ, डीएसएसबी, टीजीटी, पीजीटी, ईएमआरएस, टीजीटी, आरपीएससी असिस्टेंट प्रोफेसर, एमपी असिस्टेंट प्रोफेसर और यूपी टीजीटी, पीजीटी, इन सभी के एग्ज़ाम के लिए मुफीद और कारआमद साबित होगी। तो आइए हम लोग देखते हैं। आज हम लोग प्रेमचंद के अफसानी मजमुआ वारदात में शामिल इंसाफ की पुलिस अफसाना को पढ़ेंगे। तो इंसाफ की पुलिस अफसाना को पढ़ने से पहले हम लोग थोड़ा सा प्रेमचंद के बारे में जान लेते हैं। तो प्रेमचंद का जो नाम है वो है धनपत राय, और ये धनपत राय नाम इनके वालिद ने रखा था और इनके चचा ने इनका नाम नवाब राय रखा था। और इनका जो कलमी नाम था वो था प्रेमचंद, जिसे दया नारायण निगम ने इनको नाम रखा था और ज़माना कानपुर में रखा था इन्होंने। इनका एक रिसाला निकलता था दया नारायण निगम का, ज़माना कानपुर से। और इनकी जो पैदाइश हुई है वो 31 जुलाई 1880 ईस्वी बनारस के लम्ही गांव में, और वफ़ात इनकी हुई है 8 अक्टूबर 1936 ईस्वी बनारस में। और इनके वालिद का नाम था मुंशी अजायब लाल और ये डाक खाना में क्लर्क थे। माँ का नाम था आनंदी देवी। तो हम लोग देखते हैं कि ये जो वारदात अफसाना है, अफसानी मजमुआ है इनका, ये इनका आखिरी अफसानी मजमुआ है जो फरवरी 1938 ईस्वी में मकतबा जामिया दिल्ली से पहली बार शाया हुआ था। और वारदात में कुल 13 अफसाने शामिल हैं, जिसमें से हम लोगों ने शिकवा शिकायत, मासूम बच्चा, बदनसीब की माँ, शांति, रोशनी, मालकन, नई बीवी, गिल्ली डंडा और स्वांग के बारे में पढ़ चुके हैं। तो आज हम लोग पढ़ेंगे इंसाफ की पुलिस। तो ये जो इंसाफ की पुलिस है अफसाना, ये 3 हिस्सों पर मुश्तमिल है और इसके जो किरदार हैं वो हैं सेठ नानक चंद, कैसर, दारोगा जी, खान साहब और सीता नारायण। तो ये इनके किरदार हैं। अब हम लोग इसके बारे में डिटेल से पढ़ेंगे। सेठ नानक चंद ने आज फिर वही लिफाफा पाया और वही तहरीर देखी, जो उनका चेहरा जर्द हो गया। खत खोलते ही हाथ और दिल कांपने लगे। खत में क्या लिखा था साथियों ने कयाफे से मालूम कर लिया था। इसी लिफाफा और इसी तहरीर के कई खत यके बाद दीगरे उन्हें मिल चुके थे। इस खत का भी वही मजमून होगा, इसमें मुतलक शुबह ना था। वो खत को कांपते हाथों में लिए आसमान की तरफ तकने लगे, गोया उसमें अपना नोश्ते तकदीर पढ़ने की कोशिश कर रहे हों। वो दिल के मजबूत आदमी थे, मुर्दों से भी अपनी रकम वसूल कर लेते थे। रहम या रियायत या दूसरी कमज़ोरियाँ उन्हें छू भी नहीं गई थी, वरना महाजन ही कैसे बनते। वो हर पूरनमाशी को सत्यनारायण की कथा सुनते थे। पिछले 15 साल में इस मामूल में एक नागा भी ना हुआ था। मंगल या किसी ख़ास दिन महावीर जी को लड्डू चढ़ाते थे, रोज़ाना जुमा में स्नान करते और शिव जी को जल चढ़ाते थे। महीने में 2 बार ब्राह्मणों को भोजन भी कराते थे, और जब से घी के कारोबार में नफ़ा कसीर होने लगा था, एक धर्मशाला बनवाने की फ़िक्र में थे। ज़मीन तय कर ली थी और किसी अच्छी मुहूर्त के मुंतज़र थे। उन्होंने खूब हिसाब करके देख लिया था, उसका रखीर में उसकी जेब से एक कौड़ी भी ना खर्च होगी। ज़मीन एक बेवा की थी, जिस पर उन्होंने पहले अपनी गाय भैंसों के लिए एक मुख्तसर था छप्पर डाल लिया था, और जब बेवा एक नाबालिग लड़का छोड़कर मर गई तो वक्फ ज़मीन उनके कब्ज़े में आ गई। लड़का अपने ननिहाल में था और ननिहाल वालों को तौफीक ना थी, ना इतनी फुर्सत की सेठ जी से मुकदमा बाजी करते। मेमार सब उनके असामी थी और मजदूरी करके सौदा करना चाहते थे। ईंट वाला भी उनसे कई साल पहले कर्ज ले गया था और असल के 2 चंद रकम अदा कर चुकने के बाद भी उस पर उनके हज़ारों रुपए निकलते थे। इसलिए ये मरहला भी तय था। सिर्फ सीमेंट और चूने वाले व्यापारी के फंसने का इंतज़ार था। वो 10-20 हज़ार के दस्तावेज़ लिखा ले
बस धर्मशाला तैयार है। हर एक कामयाब आदमी की तरह देवताओं पर उनका पक्का एतकाद था, जिनकी दुआ और बरकत से उन्हें किसी कारोबार में घाटा नहीं हुआ। मगर जब से ये खतूत मिलने लगे थे, उन्हें एक वहम आमेज़ तशवीश पैदा हो गई थी। रात को उनके दरवाजे पर महज एक चौकीदार रहता है। अगर 10-5 मसले आदमी आ जाएं तो वो अकेला क्या कर सकता है? शायद उन्हें देखकर भाग खड़ा हो। हमसायों में ऐसा कोई नज़र न आता था जो खतरे के वक्त काम आए। हालांकि सब ही उनके आसामी थे या रह चुके थे, लेकिन ये फ़िरका एहसान फरामोशों का है, जिसके दरवाजे पर ज़रूरत के वक्त नाक पेशानी रगड़ता है, उसके दर पे आज़ार हो जाता है। एहसान मानना तो दूर रहा, उल्टा बदख्वाह हो जाता है। उन्होंने सोचा, अगर रात को 10-5 आदमी आ जाएं तो वाकई बड़ी मुश्किल का सामना हो। बेशक दरवाज़ा मजबूत है और उसे तोड़ना आसान नहीं। जोड़ियाँ भी जर्मन साख्त की हैं, जिन पर कोई हरबा असर नहीं कर सकता, और दीवारें इतनी ऊंची हैं कि उन पर कोई क्या खाके चढ़ेगा। नकब तो अमर मुहाल है। बैरूनी दीवार खालिस पत्थर की है, एक एक पत्थर 10-10 मन का है। उस ख्याल से उन्हें कदरे तशफ़ी हुई। अपनी राइफ़ल निकाल कर उन्होंने उसका खूब मुआयना किया। मौका पड़ने पर उससे भी 10-5 आदमियों को मिनटों में भून सकते हैं। फिर भी उन पर एक दहशत सी तारी हो गई। कौन जाने ये चौकीदार भी उसी में मिल गया हो। खिदमतगार भी थोड़े से लालच से आस्तीन के सांप हो सकते हैं। आखिर कई मिनट के रूहानी इंतशार के बाद उन्होंने ख़त खोला और उसका चेहरा जर्द हो गया, आंखें फैल गईं, सांस तेज चलने लगी। फ़ौरन दरवाज़ा बंद कर दिया और ख़त लिए अंदर आकर कैसर से बोले, देखती हो, आज फिर वही ख़त आया। आज तो तारीख भी मुकर्रर कर दी, परसों उसका धावा होगा। लिखा है, अगर अपनी जान अजीज़ है तो 25,000 रुपये नकद आमेश्वर के मंदिर के सामने दरख्त के नीचे 8 बजे रात को रख दो। ये सब समझते होंगे कि इन गीदड़ों भभकियों में से डर जाऊंगा। कैसर पढ़ना ना जानती थी, फिर भी उसने उसके हाथ से ख़त ले लिया और उस पर एक नज़र डालकर बोली, मैं तो सोचती हूँ महीने 2 महीने के लिए यहाँ से कहीं चलें। काशी, प्रयाग, हरिद्वार, कहीं भी। तीर्थ का तीर्थ हो जाएगा और ज़रा चैन भी नसीब होगा। मुझे तो मारे खौफ के रात को नींद नहीं आती। सेठ जी दिलेराना अंदाज से बोले, इस तरह एक एक धमकी में भागने लगूं तो महाजनी का कर चुका। ये सब मेरे ही आसामी हैं, जिनकी जायदादें मैंने नीलाम कराई हैं। राइफ़ल की एक आवाज़ जहाँ की हरण हो जाएंगे। पुलिस को भी इत्तला किए देता हूँ। मैंने अभी तक पुलिस को खबर नहीं दी। वो ख्वाह बात का बतंगड़ बना देंगे और 2-4 हज़ार रुपये मेरी हिफाजत के बहाने से वसूल कर लेंगे। और हिफाजत जैसी वो करेंगे वो मैं जानता हूँ, लेकिन अब इत्तला दे दूँगा। 200-400 रुपये का मुँह ना देखूँगा। अपनी तरफ से होशियार रहना अच्छा है। कैसर दोहरे बदन की औरत थी, नखल बेसमर जो पतझड़ में भी हरी भरी पत्तियों से लदा रहता था। औलाद की नाकाम आरजू में ज़िंदगी का बड़ा हिस्सा गुजार चुकने के बाद अब उस पर हमेशा एक पुरखौफ मायूसी तारी रहती थी। मालूम नहीं कब आंखें बंद हो जाएं, फिर ये ज़रो माल किसके हाथ लगेगा। सब से ज़्यादा खौफ उसे बीमारी का था। उसे वो मौत का पेश खेमा समझती थी और उस जामे हस्ती को उस वक्त तक उतारना ना चाहती थी जब तक एक तार भी बाकी रहे। बाल बच्चे होते तो वो खुशी से मरती और मौत को बुलाती, लेकिन अब तो उसकी ज़िंदगी ही उसका ख़ात्मा था। फिर क्यों ना वो ज़्यादा से ज़्यादा ज़िंदा रहे। अब तक तो सिर्फ बीमारी का खौफ था। उसे वो दवाओं और दुआओं से दूर करती रहती थी और गोया ईश्वर पर अपनी बेनियाजी का इजहार करने के लिए हमेशा बनी ठनी रहती थी। लेकिन जब से ये खतूत आने लगे थे, उसका खौफ भूत की तरह उसके सर पर सवार रहता था। मन्नत आमेज़ लहजे में बोली, पुलिस को इत्तला करने से कुछ ना होगा। मेरी बात मानो, यहाँ से भाग चलो। मेरी बात क्यों नहीं मानते? क्या करने पर तुले हुए हो? चोर कोई घर को तो उठा ना ले जाएगा।
सेठ जी ने कैसर की बदहवासी पर तरस खाकर कहा, तुम नाहक इतना डरती हो कैसर? पुलिस को जब ज़ाब्ते के साथ इत्तला दी जाएगी तो उसका फ़र्ज़ हो जाएगा कि हमारी हिफाजत करे। हम 5,000 सालाना टैक्स देते हैं। अगर पुलिस ने समाअत ना की तो मैं लाट साहब से कहूँगा, जब सरकार हमसे टैक्स लेती है तो हमारी जानो माल की हिफाजत करना उसका कानूनी फ़र्ज़ है। सियासत का ये मसला कैसर की समझ में क्या आता। वो किसी तरह इस खौफ से निजात पाना चाहती थी जो उसके दिल में सांप की तरह बैठा फनकार रहा था। पुलिस का उसे अब तक तो तजुर्बा था, उससे दिल को तक़वियत ना होती थी। बोली, पुलिस वाले वारदात के वक्त तो नज़र नहीं आते, जब वारदात हो जाती है तब अलबत्ता शान जताने के लिए आ पहुँचते हैं। मसल मशहूर है कि पुलिस और दहशत तूफ़ान ख़त्म हो जाने के बाद दिखाई देती है। सेठ जी ने पुलिस की हिमायत की। पुलिस वाले तो सरकार का राज चला रहे हैं, तुम क्या जानो? सेठ जी ने पुलिस की हिमायत की। पुलिस वाले तो सरकार का राज चला रहे हैं, तुम क्या जानो? कैसर ने भी उसे लहजे में जवाब दिया। और मैं कहती हूँ कि अगर वारदात कल होने वाली है तो पुलिस को खबर देने से आज हो जाएगी। लूट के माल में उसका साझा होता है, जानता हूँ, देख चुका हूँ और रोज़ देखता हूँ। लेकिन क्या सरकार को 5,000 टैक्स नहीं देते? उस पर दारोगा जी को बराबर पापड़ व अचार वगैरह पहुँचाता रहता हूँ। अभी जाड़ों में सुपरिटेंडेंट साहब शिकार खेलने आए थे तो मैंने कितनी रसद पहुँचाई थी, 1 कनिस्तर घी और 1 बोरी शक्कर तो एक ही दिन भेजी थी। ये सब खाना पिलाना किसी दिन काम आएगा। हाँ, ये मानता हूँ कि आदमी को बिल्कुल दूसरों के भरोसे ना बैठे रहना चाहिए, अपने कुव्वत बाजू से भी काम लेना चाहिए। मेरा निशाना तो बेखता होता ही है। आओ तुम्हें भी बंदूक चलाना सिखा दूँ। ये एक मज़हका खेज़ तजवीज़ थी। कैसर हंसकर बोली, हाँ और क्या, अब आज मैं बंदूक चलाना सीखूंगी। तुमको जब देखो हंसी ही सूझती है। सेठ जी ने कहा, इसमें हंसी की क्या बात है? आजकल तो औरतें फ़ौज में भर्ती हो रही हैं, सिपाहियों की तरह औरतें भी कवायद करती हैं, बंदूक चलाती हैं। कैसर ने एतराज़ किया, विलायत की औरतें चलाती होंगी, यहाँ की औरतें क्या चलाएंगी? हाँ, उंगल भर की ज़ुबान चाहे चला लें। सेठ जी ने इस फासिद ख्याल की तस्हीह की। अब यहाँ की औरतें भी चलाती हैं। ज़माना बदल रहा है। हम तुम दोनों बंदूक लेकर खड़े हो जाएंगे तो 50 आदमी भी अंदर घुसने की हिम्मत ना कर सकेंगे। औरत के हाथ में बंदूक तोप से भी ज़्यादा कातिल हो जाती है। कैसर ने आखिरी फ़ैसला किया, ना बाबा, मैं तो चोर की आवाज़ सुनते ही चक्कर खाकर गिर पड़ूंगी। उस वक्त चौकीदार ने आकर कहा, दारोगा जी ने कई कांस्टेबल भेजे हैं, वो आपको बुला रहे हैं। सेठ जी बाहर आए तो कांस्टेबलों ने उन्हें अदब से सलाम किया और उनमें से एक ने कहा, हमें दारोगा जी ने आपके पास ये दरियाफ्त करने को भेजा है कि आपके पास धमकी की चिट्ठियाँ तो नहीं आ रही हैं। आजकल बाहर से डाकू इस इलाके में आ गए हैं और लूट मार की कई वारदातें हो चुकी हैं। सेठ जी ने कांस्टेबलों को कुर्सियों पर बैठाते हुए कहा, दारोगा जी को कैसे मालूम हो गया? मेरे पास तो ऐसे कई खत आ चुके हैं, एक आज भी आया है। मैं खुद दारोगा जी को इत्तला देने आ रहा था। हेड कांस्टेबल ने जवाब दिया, हुजूर ये ना पूछे कि ये दारोगा को कैसे मालूम हो गया। इलाके के सबसे बड़े सेठ के पास ऐसे ख़त आएँ और पुलिस को खबर ना हो, भला कोई बात है? हुक्काम की बराबर ताकीद होती रहती है कि सेठ जी को शिकायत का कोई मौका ना दिया जाए। हुजूर 5,000 रुपये सालाना टैक्स अदा करते हैं, हमारे होते मजाल है कि आपका बाल भी बेका हो जाए। आज दारोगा जी बड़ी देर तक इस फिक्र में गलता व पेचा रहे। ये डाकू इतने दिलेर और तादाद में इतनी ज़्यादा हैं कि थाने से बाहर उनसे मुकाबला करना दुश्वार है। दारोगा जी ने सोचा था गार्ड मंगा लेंगे, मगर डाकू कहीं एक जगह तो रहते नहीं। आज यहाँ हैं तो कल यहाँ से 200 कोस पर पहुँच गए। गार्ड मंगा कर ही क्या कर सकते हैं? रियाया की तो हमें फिक्र नहीं,
کس کے پاس اتنا مال اسباب رکھا ہے کہ ڈاکوؤں کا اندیشہ ہو، اور اگر کسی کے پاس 200-400 روپے نکل ہی آئیں تو اس کے لیے پولیس ڈاکوؤں کے پیچھے اپنی جان ہتھیلی پر لیے نہ پھرے گی۔ ڈاکوؤں پر کوئی ذمہ داری نہیں، اور وہ تو بے دریغ گولی چلاتے ہیں، اور اکثر چھپ کر ہمارے لیے تو ہزار بندشیں اور قیدیں ہیں۔ کوئی بات بگڑ جائے تو الٹی اپنی جان آفت میں پھنس جائے۔ اس لیے داروغہ جی نے ہمیں یہ پیغام دے کر آپ کی خدمت میں بھیجا ہے کہ آپ کو جس مال و اسباب کے بارے میں خطرہ ہو اسے لا کر تھانے کے خزانے میں جمع کر دیجیے۔ آپ کو رسید دے دی جائے گی، آپ کا قفل لگا دیا جائے گا، صندوق پر آپ اپنی مہر لگا دیجیے گا۔ جب یہ ہنگامہ ٹھنڈا ہو جائے تو آپ اپنی چیزیں واپس لے لیجیے گا۔ اس کے لیے سرکار آپ سے کسی قسم کی فیس نہیں لینا چاہتی، محض آپ کی حفاظت کے خیال سے یہ تجویز کی گئی ہے۔ بلکہ حقیقت یہ ہے کہ گورنمنٹ کے دفتر سے اس قسم کی کوئی حکم آیا کہ جو لوگ 1000 یا اس سے زیادہ ٹیکس دیتے ہوں ان کی حفاظت میں کوئی دقیقہ اٹھا نہ رکھا جائے، ورنہ سخت جواب طلب کیا جائے گا۔ ورنہ آپ جانتے ہیں پولیس اتنا بڑا جوخم کیوں اپنے سر لیتی، اس سے آپ کو بھی بے فکری ہو جائے گی اور ہم بھی ذمہ داری سے بچ جائیں گے، ورنہ خدا نخواستہ کوئی واردات ہو جائے تو حضور کا جو نقصان ہو وہ تو ہو ہی، ہمارے اوپر بھی جواب دہی آ جائے۔ یہ ڈاکو اتنے ظالم ہیں کہ محض مال و اسباب لے کر ہی جان نہیں چھوڑتے بلکہ خون بھی کر ڈالتے ہیں۔ اس لیے داروغہ جی نے بہت زور دے کر کہا ہے کہ آپ آج ہی خطرے والی چیزیں لے کر تھانے میں تشریف لے آئیں اور انہیں خزانے میں داخل کر کے رسید لے لیں۔ مزید اطمینان کے لیے آپ چاہیں تو اپنا ایک آدمی بھی وہاں تعینات کر سکتے ہیں۔ حضور کے پاس موٹر تو ہے ہی، ہم 4 آدمی آپ کے ساتھ ہوں گے، راستے میں کوئی خطرہ نہیں۔ تحقیقی خبر ملی ہے کہ ڈاکوؤں کا غول اس علاقے میں آ گیا ہے، 20 آدمی ہیں اور سب کے سب مسلح و سادھو بنے ہوئے ہیں، 2 پنجابیوں کے بھیس میں ہیں اور الوان اور دھمے بیچتے پھرتے ہیں۔ ان دونوں کے ساتھ 2 بہنگی بردار بھی ہیں، وہ ڈاکو بلوچیوں کے بھیس میں چھریا اور تالے بیچتے ہیں، اور کہاں تک گناؤں، ہمارے یہاں تو ان کا پورا حلیہ آ گیا ہے۔ خطرے میں انسان کا دل کمزور ہو جاتا ہے اور ایسی باتوں کا بھی یقین کر لیتا ہے جو شاید ہوش و حواس کے حالت میں وہ نہ کرتا۔ یہاں تو صبح کا موقع ہی نہ تھا۔ ممکن ہے اس میں داروغہ جی کی کوئی غرض شامل ہو اور وہ اس خدمت کا کچھ صلہ بھی چاہتے ہوں۔ اس کے لیے سیٹھ جی تیار تھے کہ اگر 200-400 روپے دینے پڑیں تو کوئی مضائقہ نہیں۔ ایسے واقعے تو زندگی میں آتے ہی رہتے ہیں، موجودہ حالات میں اس سے بہتر کوئی انتظام خیال میں نہیں آتا تھا، بلکہ اسے امداد غیب سمجھنا چاہیے۔ انہیں کانسٹیبلوں کو کچھ دے دلا کر ساری چیزیں نکلوا لیں گے۔ دوسروں کا کیا بھروسہ، کہیں ڈاکوؤں سے مل جائیں تو غضب ہی ہو جائے، راستے ہی میں گھیر لیے جائیں۔ 20 کے مقابلے میں 4 آدمی کر ہی کیا سکتے ہیں، اور کون جانے کہ ڈاکوؤں کے پاس کار نہ ہوگی۔ پھر بھی اس انداز سے بولے گویا داروغہ جی نے ان پر کوئی خاص عنایت نہیں کی ہے، یہ تو ان کا فرض ہی تھا۔ میں اس عنایت کے لیے داروغہ جی کا تہہ دل سے مشکور ہوں، مگر میں نے یہاں ایسا انتظام کر لیا تھا کہ اگر ڈاکو یہاں آتے تو ان کے دانت کھٹے کر دیے جاتے۔ سارا محلہ مقابلے کے لیے تیار تھا، سب ہی سے تو اپنا یارانہ ہے، مگر داروغہ جی کی تجویز مجھے پسند ہے، اس سے وہ بھی اپنی ذمہ داری سے بری ہو جاتے ہیں اور میرے سر سے بھی فکر کا بوجھ اتر جاتا ہے، جیسا آپ نے خود کہا۔ لیکن اندر سے چیزوں کو نکال کر باہر لانا اور کار میں رکھنا میرے بوتے کی بات نہیں ہے۔ آپ کی دعا سے آدمی تو کافی ہیں، مگر اس کی نیت کیسی ہے یہ کون جانتا ہے۔ آپ لوگ کچھ مدد کریں تو کام آسان ہو جائے۔ مسکرا کر آپ کی محنت رائگاں نہ جائے گی۔ کیسر نے اس تجویز کو لبیک کہا۔ کانسٹیبلوں نے بھی اپنی خدمت خوشی سے پیش کی۔ ہیڈ کانسٹیبل نے کہا، ہم حضور کے تابعدار ہیں، اس میں مدد کی کون سی بات ہے، تنخواہ سرکار سے ضرور پاتے ہیں، مگر دیتے تو حضور ہی ہیں، آپ ضرور بتاتے جائیے، ہم لوگ آن کی آن میں سارا سامان نکال کر رکھ دیں گے۔ کیسر نے خوش ہو کر کہا، بھگوان نے مدد کر دی، نہیں تو میں بہت گھبرا رہی تھی، جان نکلی جاتی تھی۔ سیٹھ جی نے ہمدانی کے انداز سے کہا،
اس کو کہتے ہیں سرکار کا انتظام۔ اسی مستعدی کی بدولت سرکاری راج تھما ہوا ہے۔ میں تو سوچتا ہوں کوئی قیمتی چیز یہاں نہ چھوڑی جائے تاکہ وہ آئیں اور تو اپنا سا منہ لے کر رہ جائیں۔ کیسر نے جھک کر کہا، کنجی ان سبوں کے سامنے پھینک دینا کہ جو چیز چاہو نکال لے جاؤ۔ دو کانسٹیبلوں نے اندر جا کر صندوقچے اور پٹارے نکالنے شروع کیے۔ ایک بار سامان کار پر لاد رہا تھا اور ہیڈ کانسٹیبل نوٹ بک پر ہر ایک چیز کا اندراز کر رہا تھا۔ زیورات، اشرفیاں، نوٹ، بیش قیمت کپڑے، شال، دوشالے، نقری ظروف سب کار میں رکھ دیے گئے۔ معمولی فرنیچر، برتن، فرش فروش اور غلہ وغیرہ کے سوا گھر میں اور کچھ نہ بچا، اور یہ چیزیں ڈاکوؤں کے لیے بے مصرف ہیں۔ کیسر کا سنگھاردان سیٹھ جی خود لائے اور ہیڈ کانسٹیبل کو دے کر بولے، بھائی اسے بڑی حفاظت سے رکھنا۔ ہیڈ کانسٹیبل نے سنگھاردان لے کر کہا، میرے لیے ہر ایک تنکا اتنا ہی بیش قیمت ہے۔ سیٹھ جی کے دل میں ایک شبہ پیدا ہوا۔ کہا، اس فہرست کی ایک نقل مجھے بھی دے دیجیے۔ ہیڈ کانسٹیبل نے کہا، وہ آپ کو تھانے میں باضابطہ دے دی جائے گی۔ کیوں نہ یہیں دے دیجیے، یہاں لکھنے میں دیر ہوگی اور پھر جب تک داروغہ جی کے دستخط نہ ہوں اس رسید کی وقعت ہی کیا۔ مگر آپ کے دل میں یہ شبہ کیوں پیدا ہوا؟ سیٹھ جی نے نادم ہو کر کہا، شبہ نہیں تھا، میں نے سمجھا ایک رسید میرے پاس بھی ہوتی تو اچھا ہے۔ ہیڈ کانسٹیبل نے بے رخی سے کہا، اگر آپ کے دل میں کسی قسم کا شبہ ہو تو آپ چیزیں اپنے گھر ہی میں رکھیں، ہم یہاں بھی آپ کی حفاظت کر سکتے ہیں، مگر ہاں اس حالت میں ذمہ داری آپ کی رہے گی۔ سیٹھ جی اور نادم ہوئے۔ نہیں صاحب، صبح کی بات نہیں ہے، یوں ہی ایک خیال آ گیا۔ آپ کہتے ہیں رسید تھانے میں مل جائے گی، میں بھی مانتا ہوں۔ کار پر سارا سامان رکھ دیا گیا۔ محلے کے سینکڑوں آدمی تماشا دیکھ رہے تھے۔ کار بہت بڑی تھی مگر بالکل بھر گئی۔ 5 آدمیوں کے لیے بڑی مشکل سے جگہ نکلی۔ سیٹھ جی تو پیچھے والی جگہ پر بیٹھے، باقی چاروں آدمی اگلی سیٹ پر سمٹ کر بیٹھ گئے۔ کیسر دروازے پر اس اندر سے کھڑی تھی گویا اس کی لڑکی رخصت ہو رہی ہو۔ 5 میل کا سفر تھا۔ قصبے سے باہر نکلتے ہی پہاڑوں کی خاموشی اور اودھی بلندیاں نظر آئیں جن کے دامن میں ہرا بھرا سبزہ زار تھا، اور اس میدان کے بیچ سے سرخ بجری کی سڑک سندور بھری مانگ کی طرف نکل گئی تھی۔ 1 میل جانے کے بعد ہیڈ کانسٹیبل نے سیٹھ جی سے پوچھا، یہ کہاں تک صحیح ہے کہ 25 سال پہلے آپ یہاں بالکل خالی ہاتھ آئے تھے؟ نانک چند تفاخر کے انداز سے بولے، بالکل صحیح ہے خاں صاحب، میرے پاس کل 3 روپے تھے، لٹیاڈ کندھے پر تھی اور چھری ہاتھ میں، بس بھگوان کا بھروسہ تھا۔ بالکل تقدیر کا کھیل ہے، اور بھگوان کی مرضی چاہے آدمی کے بنتے بگڑتے دیر نہیں لگتی۔ میں نے سنا ہے آپ دوسرے سیٹھ ساہوکاروں کی طرح بخیل نہیں ہیں۔ میرا اصول ہے کہ اصلی بچت وہی ہے جو آرام سے زندگی بسر کرنے کے بعد بچ رہے۔ جب بہت تھوڑی دولت تھی تب بھی میرا یہی اصول تھا۔ آخر یہ دولت آپ کو ملی کہاں سے؟ آڑھت، لین دین، رہن بے سب ہی کچھ تو ہے خاں صاحب۔ یہ سمجھ لیجئے کہ صبح سے آدھی رات تک سر اٹھانے کی فرصت نہیں ملتی، صرف کھانا کھانے اندر جاتا ہوں۔ آپ بجا فرماتے ہیں، محنت کے بغیر کسی کام میں کامیابی نہیں ہوتی۔ آپ کو اپنے ہاتھ سے بھی بہت سا کام کرنا پڑتا ہوگا۔ کچھ نہیں صاحب، نوکر چاکر سب کچھ کر لیتے ہیں، میں بیٹھا نگرانی کرتا ہوں۔ آپ نے کئی لاکھ پیدا کیے ہوں گے؟ 2.25 لاکھ کی جائیداد ہے خاں صاحب، 20,000 کا تو مکان ہی کھڑا ہے، آج بیچوں تو 50,000 سے کم نہ ملے۔ لیکن اصل سرمایہ وہی آپ کے 3 روپے تھے۔ سرمایہ تو آدمی کی ساکھ ہے خاں صاحب، آج چاہوں تو کہیں سے لاکھوں کا مال منگا سکتا ہوں۔ آپ کی زندگی واقعی ہمارے لیے نمونہ ہے۔ آپ لوگوں کی دعا سے اب تک تو آرام سے کٹ گئی ہے، آگے بھگوان جانے، اب تو اور بھی آرام سے کٹے گی، کیونکہ آپ کی ساکھ بہت بڑھ گئی ہے۔ آپ اس میں کیا شک ہے
خان صاحب اپنی ساکھ تو بنانے سے بنتی ہے، یہ مال و اسباب اور جائیداد آپ کے لیے فضول ہے۔ آپ اپنی ساکھ سے اپنا روزگار کر سکتے ہیں بہت اچھی طرح خان صاحب۔ یہ سب تو مایا جال ہے جس میں پھنس جانے کے بعد پھر نجات نہیں ملتی، مر کر ہی گلا چھوٹتا ہے۔ اب دھرم شالہ بنوانے کا ارادہ ہے، سامان کر لیا ہے، کوئی اچھی مہورت دیکھ کر ہاتھ لگا دینا ہے۔ ایک لڑکا بھی گود لینا چاہتا ہوں، بس پھر بھگوان کا بھجن کروں گا۔ آپ کے کوئی اولاد ہوئی ہی نہیں، تقدیر میں نہ تھی خان صاحب۔ اور کیا کہوں، جن کے گھر میں بھونی بھانگ نہیں، ان کے ہاں تو گھاس پھوس کی طرح بچے نکلتے آتے ہیں۔ جنہیں بھگوان نے کھانے کو دیا ہے وہ اولاد کے لیے ترس ترس کر رہ جاتے ہیں۔ آپ بالکل ٹھیک فرماتے ہیں سیٹھ جی، آپ کی باتیں بڑی پرمغز ہوتی ہیں۔ اگر ہم آپ کو اس مایا جال سے چھڑا دیں تو یقیناً آپ ہمارے احسان مند ہوں گے۔ سیٹھ جی ہنسے اور بولے، بھگوان کے سوا اس مایا جال سے کون چھڑا سکتا ہے خان صاحب؟ ہیڈ کانسٹیبل نے سنجیدہ چہرہ بنا کر کہا، بھگوان کیوں چھڑانے لگے؟ آپ خود کیوں نہیں چھوٹ جاتے؟ جس دولت سے آپ کو کوئی فائدہ نہیں اسے کیوں نہ غریبوں میں تقسیم کر دیجیے۔ بے فائدہ سینے پر بوجھ لادنے سے کیا مطلب ہے؟ بھلا ایسا کہیں ہو سکتا ہے خان صاحب؟ مایا جال کہیں ٹوٹ سکتا ہے؟ میں تو توڑنے کو تیار ہوں اسی وقت۔ اسی دولت کے لیے آدمی اپنا خون پسینہ ایک کر دیتا ہے خان صاحب۔ دغا، فریب، بے ایمانی اور ظلم سب کچھ اسی کے لیے کرتا ہے۔ بغیر اپنا ضمیر بیچے دولت نہیں ملتی۔ ایسی بیش قیمت چیز کون چھوڑ سکتا ہے؟ لیکن آپ نے فرمایا ہے کہ صرف آپ کے اقبال کا ظہور ہے، آپ نے کوئی خاص محنت نہیں کی ہے۔ نگرانی میں کچھ کم محنت ہے خان صاحب؟ آپ دن بھر دھوپ میں ٹھیلا کھینچنا پسند کریں گے یا گدی پر بیٹھے نگرانی کرنا؟ مگر سب آدمی سب ہی کام تو نہیں کر سکتے۔ آخر یہ روپیہ آپ کے پاس آیا کہاں سے؟ آپ نے کسی آسامی کو 100 روپے قرض دیے، یقیناً اس سے کچھ نہ کچھ سود لیا ہی ہوگا۔ کبھی کبھی تو سود کے 200، 300، 400 تک وصول کیے ہوں گے۔ آپ کے روپے نے تو بچے دیے نہیں، آسامی کی محنت کے روپے آپ کے ہاتھ لگے۔ بسا اوقات 200-400 روپے قرض دے کر آپ نے پورے خاندان کو اپنا غلام بنا لیا ہوگا اور ان کا شبانہ روز کی مشقت کی کمائی آپ کے ہاتھ لگی ہوگی۔ سیٹھ جی نے حیرت کی نگاہ سے خان صاحب کی طرف دیکھا۔ یہ تو کوئی بڑا عجیب آدمی ہے، خواہ مخواہ بحث کر رہا ہے، مانا میں نے دوسروں کی محنت سے ہی دولت پیدا کی تو پھر جو سب کرتے ہیں وہی میں نے کیا، کوئی نئی بات تو نہیں ہے۔ بولے، اس طرح تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ دنیا کے سب ہی دولت مند مفت خور ہیں۔ خان صاحب نے اس کی تائید کی، بے شک میں بڑے زور سے یہ دعویٰ کرتا ہوں، یہاں تک کہ سب ہی سلطنتیں اس ذیل میں آ جاتی ہیں۔ فرق یہی ہے کہ آپ آسامیوں سے روپے وصول کر کے جمع رکھ چھوڑتے ہیں، جب کہ سرکار اس سے ملک کا انتظام کرتی ہے، عدالتیں اور پولیس قائم کرتی ہیں کہ آپ اور آپ کے بھائی باطمینان ان غربا کا خون چوس سکیں، اور اگر کوئی غریب سرکشی کرے اور آپ کا منہ اپنی رگ سے ہٹا دینا چاہے تو سرکار کی پولیس اور عدالت اور فوج آپ کی مدد کرے۔ دراصل آپ نے سود یا نفع یا مال گزاری کی شکل میں جو کچھ بھی پایا ہے وہ غریبوں کی کمائی ہے جو آپ نے ان سے جبراً چھین لیا ہے اور جو آپ ہی کے لفظوں میں آپ کے پاس بیکار پڑی ہوئی ہے۔ آپ کو مسروقہ مال گھر میں رکھنے کا کوئی حق نہیں۔ آپ ان چیزوں کو پولیس کے حوالے کر کے گھر کی راہ لیجیے۔ ہم سرکاری پولیس کے سپاہی نہیں، انصاف کے پولیس کے سپاہی ہیں۔ ہم نے متواتر خطوط سے آپ کو آگاہ کیا، یہاں تک کہا کہ آپ ہمیں صرف 25,000 روپے دے دیجیے، لیکن آپ سرکاری امداد کے جام میں بیٹھے رہے، مجبوراً ہمیں یہ چال چلنی پڑی۔ سیٹھ جی کا خون خشک ہو گیا، لیکن نہیں، یہ پولیس والے مجھے ڈرا رہے ہیں اور اب میری بزدلانہ بدحواسی کا تماشا دیکھنا چاہتے ہیں۔ بولے، خان صاحب آپ بڑے دل لگی باز ہیں، لیکن سچ مچ ڈاکوؤں نے یہ چال چلی ہوتی تو اس وقت میں دھوکے میں آ چکا ہوتا۔ تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ڈاکوؤں نے سچ مچ آپ کے ساتھ یہ چال چلی ہے اور آپ دھوکے میں آ گئے ہیں، اس میں شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے۔
गाड़ी रुक गई। सेठ जी धकेल कर नीचे गिरा दिए गए और दरवाज़ा बंद कर लिया गया। मोटर आहिस्ता आहिस्ता चली। सेठ जी चिल्लाते हुए मोटर के पीछे दौड़े। हुजूर सरकार, भाइयों, बिल्कुल तबाह हो जाऊंगा, रहम कीजिए, मैं खुशी से आपको 25,000 दे दूंगा। आपने कहा है आप इंसाफ की पुलिस हैं, ये बेइंसाफ़ी ना कीजिए। खां साहब ने दरवाजे से सर निकाल कर कहा, काश ये 25,000 आपने पहले दे दिए होते। अब तो मियाद गुजर गई। अपने को कितने ख़तरे में डालकर हमने ये दौलत पाई है, आप उसका ख्याल कीजिए। आपको ज़रा भी शुबहा हो जाता तो उस वक्त हमारे हाथों में हथकड़ियाँ होती और बेभाव के पड़ रही होती। अब आप आराम से तशरीफ़ ले जाइए। ये 2-3 रुपए हैं जो आप साथ लेकर यहाँ आए थे। अब जाकर फिर दौलत जमा कीजिए। 10-5 बरस में हम फिर आपको माया जाल से निकाल लेंगे। मोटर तेज़ हो गई और सेठ जी चीखते रह गए, दौड़ो दौड़ो, डाकू मुझे लूटे लिए जा रहे हैं। लेकिन वो सारी फरियाद सहरा थी। तो ये इंसाफ की पुलिस यहाँ पे कंप्लीट होती है।